बेचारे कुछ समय तक चले होंगे, सामने दरिया आ गया। अरे बोलो सामने, बिल्कुल मौज मारता, थपेड़े मारता समंदर आ गया। अब वो जो 1 लाख थे कहने लगे, अल्लाह के नबी कहाँ? स्विमिंग, अरे समझे स्विमिंग यानी तैरने का। बच्चे हमारे साथ दूध पीते बच्चे, हमारी बहनें, हमारी माएँ, हमारी औरतें, बूढ़ी औरतें, अब कहाँ लेकर आए? ये तो रास्ता पूरा का पूरा दरिया है, सिवाय मौत के कुछ नजर नहीं आता। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर सर पर हाथ रखा, कहा वहाँ जो रास्ता भूले थे ना, वो सही में भूल गए थे, चलो वापस यू टर्न ले लो। अब कोई गाड़ी थोड़ी है कि यूं मारा ने यू टर्न ले लिया। 1 लाख का मजमा है, सबने का यू टर्न का क्या मतलब होता है? यानी हम वापस मुड़े, वापस चले। अल्लाह के नबी ये क्या है? अभी तो बात हो रही कि पीछे देखा कि गुबार उड़ रहा है, इतना गुबार उड़ रहा है, इतनी मिट्टी उड़ रही है। पता चला कि फिरौन अपने लश्कर के साथ आ रहा है। फिरौन भी आ रहा है और उसके घोड़े पर आ रहा है, और उसका पूरा लश्कर घोड़ों पर आ रहा है। घोड़ों के टापों की आवाज आ रही है, गुबार उड़ रहा है। अब 1 लाख ने कहा, अल्लाह के नबी कहां लेकर आए? सामने भी मौत और पीछे भी। भाई आगे जाए तो समंदर है, मरना है, और पीछे फिरौन का लश्कर है, बोटी बोटी कर देगा। किसी ने तो आकर कहा, अल्लाह के नबी हम वही अच्छे नहीं थे, हम अपने घर में थे। अरे फिरौन जुल्म करता था, हम बर्दाश्त करते थे, हमारी माँ बहनों को सताता था, हम बर्दाश्त करते थे, मगर ये कैसा मरहला कि आगे भी मौत और पीछे भी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बहुत रोए, कहा अल्लाह ये क्या हो गया? अल्लाह पीछे फिरौन का लश्कर है, आगे समंदर है। ए सुभान अल्लाह बोलो, सुभान अल्लाह। अल्लाह ने कितने प्यार से जवाब दिया, हाथ में क्या है? अब हज़रत मूसा के हाथ में लकड़ी, बाज़ रिवायत में लकड़ी छोटी सी, बाज़ रिवायत में बड़ा डंडा, खैर अरबी में कहते हैं असा। अरबी में क्या कहते हैं? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा अल्लाह मेरे हाथ में आसा है, तो कहा समंदर पे मारो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फौरन कहा अल्लाह कैसे समंदर पे मारो? अरे ये लकड़ी होगी, ये डंडा होगा, समंदर पे मारूंगा, ढप से आवाज आएगी, पानी उड़ेगा और क्या होगा? अल्लाह ने फरमाया मेरे मूसा क्या अपना तवक्कुल याद नहीं रहा? क्या भरोसा याद नहीं रहा? अरे लकड़ी आसा को समंदर पे मारना तुम्हारा काम होगा, समंदर में रास्ते बनाना मेरा काम होगा। नारे तकबीर, नारे तकबीर। हजरत मौलाना कारी अहमद अली साहब, हजरत मौलाना कारी अहमद अली साहब, कपत वालों जिंदाबाद। भाई हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अब सब गए, जाकर असा को हाथ में लिया और यूं समंदर पे मारा। आपको ताज्जुब होगा कपतिया वालों, अल्लाह तबारक व ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से फरमाया हम 12 रास्ते बनाएंगे, इसलिए कि तुम 1 लाख से ज्यादा को लेकर आए हो, लेकिन इन सब को तकसीम करो तो 12 खानदानों में तकसीम होंगे, 12 कबीलों में तकसीम होंगे। अल्लाह ने फरमाया मेरे मेहमान हैं, आज सबके लिए समंदर में मैं हर कबीले के वास्ते अलग रास्ता बनाऊंगा। बोलो सुभान अल्लाह। 12 रास्ते अल्लाह ने बनाए, बोलो 12 रास्ते अल्लाह ने बनाए, और ये सब के सब आए। और मेरे प्यारों आपने सीमेंट की दीवार देखी होगी, आपने ईंटों की दीवार देखी होगी, आपने पत्थरों की दीवार देखी होगी, आपने मार्बल की दीवार देखी होगी। यहाँ अल्लाह ने पानी को दीवार बना दिया, पानी इधर दीवार की तरह खड़ा, उधर पानी दीवार की तरह खड़ा, दरमियान में रास्ता। हज़रत मूसा फरमाते मेरे अल्लाह की कसम, मैं और मेरी कौम ने पूरे समंदर को पार किया, हमारे पाँव के नीचे तो पानी नजर आता था, लेकिन पाँव के ऊपर पानी का कतरा भी नजर नहीं आता था। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर। बोलो भाई हजरत मूसा पार हो गए, बोलो मूसा। ये कुरान में लिखा, पारा नंबर 19, फिर मैं कहूंगा हाफिज मेरे साथ में पढ़ेंगे। पारा नंबर, अल्लाह ने फरमाया फ़अौहैना इला मूसा अनिज़रिब बिअसाकल बहर फलक फकान कुल्लु फिरक़िन कत्तौदिल अज़ीम। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हमने हजरत मूसा को वही भेजी कि अपने आसा को समंदर पे मारे। अल्लाह फरमाते मैंने समंदर के पेट को फाड़ दिया, मैंने पानी को दीवार बना दिया, और हजरत मूसा पूरे लश्कर के साथ बोलो। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पार हो गए। हमारे नबी का दूसरा सवाल यही था ना? अरे बोलो ना, यही था ना? लेकिन मैं आपको सिर्फ इतना बताऊं, पीछे कौन आ रहा था?
فرعون جب دیکھا کہ سمندر میں راستے بنے تو فرعون نے اپنے سپاہیوں کو کیا کہا؟ چلو چلو اپنے گھوڑے ڈالو. اور سپاہیوں نے کہا وہ پانی ہے کب واپس آ جائے گا کچھ پتا نہیں. اور یہ تو حضرت موسیٰ کی وجہ سے ہوا ہے, ان کے بھائی حضرت ہارون کی وجہ سے یا حضرت موسیٰ کی وجہ سے ہوا, یہ ہمارے واسطے نہیں ہوا. ارے فرعون نے کہا میں خدا ہوں, میری وجہ سے ہوا ہے, چلو اپنے گھوڑے ڈالو. میرے پیارو یہ ہوشیاری بہت خطرناک چیز ہوتی ہے. بولو ہوتی کہ نہیں ہوتی؟ فرعون نے کہا سب میری وجہ سے ہوا, ہمارے کپٹیا میں ایسا نہیں ہوگا. باقی کبھی کبھی کیا ہوتا معلوم, کوئی مولانا کے پاس آتا, مولانا آپ کو معلوم ہے کپٹیا میں دو کے اندر بہت بڑا جھگڑا ہونے والا تھا, دو کے اندر بہت بڑی لڑائی ہونے والی تھی, دو خاندان آپس میں لڑنے والے تھے. ہم نے کہا پھر کیا ہوا؟ تو میں پہنچ گیا نا, سب ختم ہو گیا. حالانکہ کم بخت لڑائی اسی نے کروایا ہوگا. اب فرعون نے کہا میری وجہ سے راستہ بنا. میرے پیارو ہوا کیا, فرعون نے اپنا گھوڑا ڈالا, اس کے سارے شرطا اور سارے سپاہیوں نے گھوڑا ڈالا. جیسے درمیان میں پہنچے اللہ نے حکم دیا پانی کو کہ واپس اپنی جگہ پر آ جا. ارے آپ کو معلوم ہے جب پانی فرعون کے یہاں تک آ گیا, کمر تک آ گیا, پھر اس کے سینے تک آ گیا, پھر اس کے گلے تک آ گیا, جب یہاں تک پانی آ گیا تو فرعون نے کہا اللہ میں مان گیا تو اللہ ہے, میں تیرا بندہ ہوں. وہ حضرت موسیٰ جو آگے گئے وہ تیرے نبی ہے, اللہ میں مان گیا, اللہ میں تجھے مان گیا. اس وقت اللہ کی طرف سے آواز آئی فرعون موت کی آخری گھڑی آ گئی, ہم نے توبہ کا دروازہ بند کر دیا ہے. یہ میں نے صرف اس لیے سنایا کہ میرے کپٹیا والوں ہماری بھی وہ گھڑی آئے گی. ارے بولو آئے گی کہ نہیں آئے گی؟ آئے گی, وہ گھڑی آئے گی. جب بالکل آخری گھڑی ہوگی نا اس وقت چلا چلا کر کہے گا اللہ اللہ میں یہ کر لوں, اللہ میں یہ کر لوں, اللہ میری توبہ قبول کر لے. اس وقت آواز آئے گی میرا بندہ 80 سال کی عمر دی, 60 سال کی عمر دی, اب میں نے توبہ کا دروازہ. یہ قرآن میں فرعون کے بارے میں لکھا ہے 11ویں پارے میں. بولو کون سے پارے میں؟ اللہ نے فرمایا وَقَدْ عَصَيْتَ قَبْلُ وَكُنْتَ مِنَ الْمُفْسِدِينَ فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آیَةً. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا فرعون اب توبہ کا دروازہ بند ہو گیا, اب نہ زمین تیری لاش کو قبول کرے گی نہ آسمان تیری لاش کو قبول کرے گا. آج بھی ایجپٹ میں یہ فرعون مصر کے میوزیم میں اس کی لاش معلوم نہیں کتنا تڑپتی ہوگی, اللہ کا کیا کیا عذاب آتا ہوگا. خیر مجھے یہ بتانا ہمارے نبی معراج پر پہنچے, اللہ کے عرش پر پہنچے, کتنے سوالات, میں نے کتنے سوالات کل ملا کر پوچھنے والے ساتھ میں بولو. پہلا سوال ہے اللہ تو نے حضرت ابراہیم کو کیا انعام عطا فرمایا؟ اللہ نے فرمایا میں نے ابراہیم کے لیے آگ کو, ایسا نہیں پورا مجمع بولے گا, میں نے ابراہیم کے لیے آگ کو. پھر ہمارے نبی نے دوسرا سوال پوچھا ہے اللہ تو نے حضرت موسیٰ کو کیا انعام دیا؟ اللہ نے فرمایا میں نے سمندر میں راستے بنا دیے. کتنے سوالات ہو گئے؟ ساتھ میں بولو نا کتنے ہو گئے؟ تیسرا سوال کہہ دو سبحان اللہ, کہہ دو سبحان اللہ. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اللہ ایک اور نبی, تیسرا سوال ایک اور نبی حضرت داؤد, آپ نے ان کو کیا انعام دیا؟ کون؟ حضرت داؤد علیہ السلام, آپ نے ان کو کیا انعام دیا؟ ہو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا میرے مصطفیٰ میرے داؤد کے بارے میں پوچھ رہے ہو, میرے نبی حضرت داؤد کے بارے میں پوچھ رہے ہو. اللہ نے فرمایا ہم نے ان کو آسمان سے کتاب دی جس کتاب کا نام تھا زبور, اور جب حضرت داؤد زبور پڑھتے تھے, سننا حضرت داؤد کو آسمان سے کتاب ملی, نام کیا؟ زبور. جب وہ پڑھتے تھے آسمان کے پرندے بھی تھم جاتے تھے, بولو سبحان اللہ, بہنے والا پانی بھی رک جاتا تھا, بولو سبحان اللہ. اور حضرت داؤد جب پڑھتے تھے تو پہاڑ بھی گنگنانا شروع کر دیتے تھے, بولو سبحان اللہ. اللہ نے فرمایا یہ انعام تو ہم نے دیا, آسمان سے کتاب دے دی, لیکن ایک اور انعام دیا. وہ انعام یہ تھا کہ حضرت داؤد کے سامنے بڑے سے بڑا لوہا ہے. بھائی لوہا سمجھتے ہو آپ لوگ؟ بھائی لوہے کی بڑی بڑی سلیٹیں ہوتی ہے,
लोहे की बड़ी बड़ी, आपने देखा होगा कि यहाँ हमारे ट्रेन के अंदर आपने देखा होगा लोहे के बड़े बड़े कंटेनर होते हैं, लेकिन कितना भी भारी भरकम लोहा आए, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने ये मौजिज़ा दिया था, आप अपने पांचों उंगलियों को आगे बढ़ाते, अपने हाथ को आगे बढ़ाते और लोहे के ऊपर हाथ रखते थे और जो अपनी जबान से कहते थे अल्लाह वो बना देता था। बोलो सुभान अल्लाह। यानी अल्लाह ने लोहे को इनके हाथ में मोम बना दिया। बोलो लोहे को इनके हाथ में। और ये भी कुरान में पारा नंबर 22। बोलो पारा नंबर, मेरे साथ में पढ़ेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। पारा नंबर, अल्लाह ने फरमाया वलक़द आतैना दाऊद मिन्ना फ़ज़ला या जिबालु अव्विबी मअहु वत्तैर वअलन्ना लहुल हदीद। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते मेरे दाऊद को देख लो, ये ज़बूर पढ़ते जाएंगे, पहाड़ भी गुनगुनाते जाएंगे, परिंदे भी थम जाएंगे। और अल्लाह ने फरमाया हमने लोहे को इनके हाथों में मोम बना दिया। भाई लोहे को क्या बना दिया? तो फिर बोलेंगे हजरत इब्राहिम के लिए आग को, आवाज नहीं आ रही, हजरत इब्राहिम के लिए आग को, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए समुंदर में, हजरत दाऊद के लिए लोहे को। कितने सवालात हो गए? बचे कितने? अब सुनना, आप सुन रहे हो ना सब लोग? बोलते जाओ। या ये भी हो सकता है कि अभी 3 रमजान बाद बाकी 2। जी नहीं, आप बुलाएंगे तो जरूर आऊंगा। ये अशरफुल ने बुलाया, भले बहुत सताया, लेकिन आया कि नहीं आया? उसको मना किया, मैंने कहा मेरी आवाज़ बहुत बैठी है, मैं नहीं आ पाऊँगा, नहीं बोल पाऊँगा। इतनी ज़बरदस्ती किया, इतनी ज़बरदस्ती किया कि मेरे साथियों ने कहा चले जाओ, कहीं अशरफुल के ऊपर हालात ना आ जावे। और यहाँ आकर भी इसने मेरे को चैन सुकून नहीं दिया भाई। तो 3 सवालात समझ गए आप लोग? तो हाँ बोले। नहीं समझ गए तो मेरा साथ दे। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया मैंने अपने इब्राहिम के लिए आग को, फिर अल्लाह ने फरमाया मैंने मूसा कलीमुल्लाह के लिए समुंदर में, और मैंने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए लोहे को। अब चौथा सवाल, बहुत प्यारा सवाल। ए अल्लाह आपने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को क्या अता फरमाया? ये चौथा सवाल। अल्लाह एक बहुत बड़े नबी आए, सुलेमान, बोलो नाम क्या? हजरत सुलेमान। ए अल्लाह आपने उनको क्या अता फरमाया? सुनना, अल्लाह तबारक व तआला क्या फरमाते हो? मेरे मुस्तफ़ा अर्श पर आए हो, हजरत सुलेमान के बारे में पूछते हो। अरे अल्लाह ने फरमाया मैंने उनको दुनिया का भी बादशाह बनाया, मैंने अपना नबी भी बनाया, और इतनी बड़ी हुकूमत दी कि ऐसा सुपर पावर मैंने किसी को भी अता नहीं किया। और पूरा मजमा बोले हजरत सुलेमान के पास बड़ी हुकूमत थी कि नहीं थी? अरे बोलो ना थी कि नहीं? आप सिर्फ सुभान अल्लाह बोलते जाना। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम इंसानों पर हुकूमत करे, बोलो सुभान अल्लाह। जिन्नातों पर हुकूमत करे, बोलो सुभान अल्लाह। जंगल के दरिंदों पर हुकूमत करे, बोलो सुभान अल्लाह। उड़ने वाले परिंदों पर हुकूमत करे, बोलो सुभान अल्लाह। जमीन में रहने वाले कीड़े मकोड़ों पर हुकूमत करे, बोलो सुभान अल्लाह। समंदर में बहने वाली मछलियों पर हुकूमत करे, बोलो सुभान अल्लाह। बल्कि अल्लाह ताला ने हजरत सुलेमान के लिए हवा को भी गुलाम बना दिया। आपको एक बड़ा ताज्जुब होगा, हजरत सुलेमान इंसान पे हुकूमत करे। नंबर 2 मैंने क्या कहा? जिन्नात। कपटिया में है जिन्नात? अशरफुल है, बाकी नहीं हुए तो तू आज जिन्नत से कम नहीं था मेरे लिए। भाई जिन्नत है आपके यहाँ? और अच्छा भैया हमारे दिल खैराबाद आबादी, अल्लाह आपकी उम्र में बरकत अता फरमावे, कि ये जिन्नातों का डर ऐसा है, अजीब डर है जिन्नातों का। मेरे पास एक शख्स आए थे, मैंने कहा भाई, मेरे को कहता है कि मौलाना मेरे अंदर बहुत हिम्मत है। मैंने कहा अच्छा? कहा नहीं, मतलब मुझे गुस्सा है ना तो मैं अपने बाप को भी गाली देता। हाँ, मैंने कहा बाप को भी गाली देता? कहा बस मौलाना मेरा टेम्पर बहुत हैवी है, मेरे को गुस्सा आवे फिर मुझे समझ में नहीं आता, मैं अपने बाप को भी गाली देता। मैंने कहा इधर आ बेटा, इधर आ। जब वो मेरे करीब आया, मैंने कहा 30 साल से मैं अमलियात तावीज़ का काम करता हूँ, तो एक काम करेगा मेरा? मैंने कहा क्या? तो मैंने कहा एक काम करना बेटा, रात को 2 बजे कब्रिस्तान जाना, 2 कब्र के बीच में खड़े होकर इतना पढ़ने का है। अब सब दोस्तों के बीच में था, मुझे कहता हाँ ठीक है। मैं जब अपने घर गया, थोड़ी देर के बाद दरवाजे पर खिटखिटाहट हुई, मैंने दरवाज़ा खोला, वही था।
میں نے کہا کیا ہوا؟ کہا نہیں ہوگا اور رات کو قبرستان جانا نہیں ہو. میں نے کہا اس میں کیا ہے بھائی، رات کو قبرستان 2 بجے جانا ہے اور 2 قبر کے بیچ میں کھڑے ہو کر سورہ فاتحہ پڑھنا ہے اور واپس آنا ہے. تو کہا نہیں ہوگا. میں نے کہا کیا پرابلم کیا ہے؟ تو آپ کو معلوم ہوگا ہمارے گجرات میں جنات کو ماموں کہتے ہیں. کیا بولتے ہیں؟ تو مجھے کہنے لگا، میں گجرات کا نہیں، میں تو مہاراشٹر کا. اب اس نے مجھے آ کر کہنے لگا کہ میں نہیں جاؤں گا. میں نے کہا وہاں پرابلم کیا ہے؟ تو کہا ماموں. میں نے کہا ماموں کے اوپر بھی فاتحہ پڑھ لینا. میں ماموں قبر میں سویا ہوگا تو اس پر بھی فاتحہ پڑھ لینا. کہا قاری صاحب مولانا آپ سمجھتے نہیں. میں نے کہا کیا؟ کہا ماموں. میں نے کہا ارے بھائی ماموں ہے تو اس میں تو کا کو ٹینشن لیتا. کہتا آپ سمجھتے نہیں، ماموں یعنی جنات. میں نے کہا واہ بھائی وہ ماموں، تو بھانجا، میرے کو کائے کو بیچ میں لاتا. تو معلوم نہیں یہاں کپٹیا میں بھی ایسے ہوں گے. اور عجب معاملہ، گھر میں اکیلا رہنے کے لیے کہو، حالانکہ 35 سال سے وہ گھر میں رہتا ہے، لیکن اس کو کہو کہ آج تجھے اکیلا گھر میں رہنا ہے، فیملی باہر جا رہی ہے، تو اپنے دوست کو فون کر کے کہتا بھائی تو بھی میرے گھر میں آنا، کیونکہ رات کو گھبراتا. اور کیا کہتا معلوم؟ وہ آیا وہ آیا وہ آیا. کیا آیا بھائی؟ ایک بات آپ کو بتاؤں، یہ جنات کو اللہ نے تیسرا نمبر دیا ہے. بولو کپٹیا والوں، کون سا نمبر؟ پہلا نمبر انسان، دوسرا نمبر فرشتے، تیسرا نمبر. کمال ہے بھائی، 3 نمبر والا 1 نمبر کو ڈراتا ہے. بھائی جنات تیسرے نمبر پر وہ پہلے نمبر والے کو ڈراوے. خیر مجھے یہ بتانا تھا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے بڑی حکومت دی. انسانوں پہ حکومت، جناتوں پہ حکومت، چرندے درندے پرندے. آپ کو معلوم ہے یہ یہاں کپٹیا میں مدرسہ چلتا ہوگا نا مولانا؟ آپ یہیں کے ہو؟ کہاں کے ہو؟ اچھا دور سے آئے ہو اب بھی؟ ماشاءاللہ. باقی آپ کے شعر و شاعری سے میں بہت متاثر ہو گیا ماشاءاللہ. آپ کا اعلان بھی بہت پیارا، میں کب سے سن رہا ہوں، جہاں جہاں تک میرے کو آواز آ رہی میں آپ کا اعلان سن رہا ہوں. اللہ آپ کو اچھا رکھے. لیکن یہ آپ نے دیکھا ہوگا ہمارے مدرسے میں حاضری ہوتی ہے، وہ ہوتی کہ نہیں ہوتی؟ یا اسکول میں بھی ہوتی ہے، کالج میں بھی ہوتی، کالج میں شاید نہیں ہوتی، باقی اسکول میں بھی حاضری ہوتی ہے، مدرسے میں حاضری ہوتی. یہ حاضری کا سلسلہ شروع کرنے والے حضرت سلیمان. بولو کون شروع کرنے والے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام. کبھی کبھی اپنے تخت کے اوپر بیٹھ جاتے اور اس کے بعد انسانوں کو آگے بٹھاتے، اس کے بعد جنات ہوتے، اس کے بعد درندے ہوتے، اس کے بعد پرندے ہوتے، اس کے بعد چرندے ہوتے، اس کے بعد دوسری مخلوقات ہوتی، اور حضرت سلیمان علیہ السلام ایک ایک کی حاضری لیتے تھے. اچھا ہمارے یہاں بھی کبھی حاضری لو، اور اگر بچہ کبھی پڑھنے نہیں آیا، یہ مولانا لوگ بیٹھے ہیں جو بچوں کو پڑھاتے، 1 دن بچہ پڑھنے نہیں آیا، 2 دن نہیں آیا، تیسرے دن نہیں آیا، کبھی کبھی مولانا غصے ہوتے کہ نہیں ہوتے؟ کیونکہ جب بچہ 3 دن کے بعد آئے گا تو مولانا پریشان ہوں گے کہ 3 دن تک تو آیا نہیں، ہمارے کئی بچوں کا سبق ساتھ میں چلتا تھا، اب تجھے میں دوبارہ سبق پڑھاؤں گا. مولانا غصے ہوتے، اور غصے میں کبھی ہلکا سا مار بھی دیتے. مار دیا کیا طوفان ہوتا. وہ عورت بغیر دوپٹے کے مولانا کے ساتھ لڑنے کے واسطے آ جاتی ہے اور آ کر کہتی ہے مولانا تمہارے اندر ہمت کیسی، میرے گوشت کے ٹکڑے کو آپ نے ایسا بے دردی کے ساتھ مارا. ارے میرے پیارو، یہ آپ کو بتاؤں، حضرت سلیمان ایک بار حاضری لے رہے تھے تو ایک پرندہ نہیں آیا. بولو حاضری میں کون نہیں آیا؟ اور پرندے کا نام بھی قرآن نے ذکر کیا، ہد ہد. بولو کیا نام؟ نہیں آیا. تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ پوچھو علماء کو. حضرت سلیمان علیہ السلام نے حاضری لی، ہد ہد کہاں ہے؟ پتا چلا وہ نہیں ہے. کہا فوراً معلوم کرو کہاں ہے. اگر صحیح وجہ بتائیں گے تو ٹھیک ہے، صحیح وجہ نہیں بتائیں گے تو سزا دوں گا، اور اگر اور غصہ آئے گا معاملہ ہی ختم کر دوں گا. یہ قرآن میں لکھا ہے، یہ حاضری کا سلسلہ. بولو کون سا پارہ؟ پارہ نمبر 19. بولو پارہ نمبر. اللہ نے فرمایا وَتَفَقَّدَ الطَّيْرَ فَقَالَ مَا لِيَ لَا أَرَى الْهُدْهُدَ أَمْ كَانَ مِنَ الْغَائِبِينَ لَأُعَذِّبَنَّهُ عَذَابًا شَدِيدًا أَوْ لَأَذْبَحَنَّهُ أَوْ لَيَأْتِيَنِّي بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ. حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا ہدہد پرندہ کہاں ہے؟ اگر صحیح وجہ بتائے گا تو کوئی حرج نہیں، لیکن اگر کوئی صحیح وجہ نہ ہوگی تو سخت سزا دوں گا، ہو سکتا کہ میں ذبح کر دوں گا، قتل کر دوں گا. تو خیر مجھے بتانا یہ کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس بڑی حکومت تھی، ہوا پر بھی حکومت تھی. بولو کس پر حکومت؟ یہ اصل مجھے بتانا. حضرت سلیمان کا ایک تخت تھا، جیسے یہ کرسی ہے ماشاءاللہ. آج یہ کرسی سے میرے کو بھی بہت خوشی ہوئی، کیونکہ اتنے ہار تو میرے کو شادی میں بھی نہیں پہنائے تھے.
जितने हार आज कपटिया वालों ने मेरे को पहनाए। अच्छा, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास भी एक कुर्सी थी, उस कुर्सी पर और उस तखत पर हज़रत सुलेमान बैठते थे। जैसे बैठते थे दो फरिश्ते आते थे, आकर पूछते थे आपको कहाँ जाना? हज़रत सुलेमान फरमाते मशरिक में हो, मगरिब में जाना। बोलो कहाँ पर हो? जैसे आसान अल्फाज में यूं कहो कि कपटिया में हूँ, अमेरिका जाना है, जहाँ दिन और रात का फर्क होता है वहां पर मुझे जाना। तो फरिश्ते कहते थे आप आराम करें। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम तखत पर आराम करते। थोड़ी देर में वही दोनों फरिश्ते कहते अल्लाह के नबी उठो, अल्लाह के नबी उठो। हज़रत सुलेमान कहते क्या हुआ, अभी तो बैठे। कहाँ पहुंच गए? कहाँ? मशरिक से। हज़रत सुलेमान कहते इतना जल्दी कैसे पहुंच गए? कहा आप इतने बड़े नबी हैं, अल्लाह ने हवा को भी आपका गुलाम बना दिया है। बोलो सुभान अल्लाह। अल्लाह ने हवा को भी आपका गुलाम बना दिया। ये कुरान में पारा नंबर 23 अल्लाह ने फरमाया फसख्खरना लहुर्रीह तजरी बिअमरिही रुखाआ हैसु असाब। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हमने सुलेमान के लिए हवा को भी ताबे बना दिया। तो मेरे प्यारों कितने सवाल हो गए? नहीं, सब साथ में बोलेंगे। कितने हो गए? बाकी कितने रहे? ये कौन कौन मेरा साथ देगा इंशाअल्लाह? ये बीच में एक जिन्नत की बात आई ना मौलाना, एक बात मैं बताऊं, कभी कभी किसी को सिगरेट की बहुत आदत होती है, सिगरेट, बीड़ी, तंबाकू, और वो हर वक्त ये सोचता है कि कब मैं पीऊं। भाई वो हर वक्त ये सोचता है कि कब मैं पीऊं। अब कभी इतना बड़ा मजमा, जैसे एक आदमी होगा कोई कपटिया का होगा, अब वो आया, यहाँ पर आया तो देखा कि यहाँ तो उलमा किराम बैठे, यहाँ सिगरेट पीना मुनासिब नहीं। वो कहीं वहाँ चला गया, वहाँ देखा वहाँ भी पीना मुनासिब नहीं, वहाँ गया वहाँ भी पीना मुनासिब नहीं। उसने सोचा सबसे अच्छी जगह कब्रिस्तान। अब कब्रिस्तान में रात को, जैसे अभी कितने बजे है, ये 12:15 12:30 हुए, ऐसे टाइम पर कब्रिस्तान में गया, कोई नहीं था, सारा मजमा तो इधर है कपटिया में। अब वो गया और वहाँ जाकर उसने जो अपना वो निकाला, सिगार निकाला और लाइटर निकाला, और उसके बाद में उसने जो पीना शुरू किया, एक दम मारा, दो दम मारा, बड़ा इत्मीनान से। लेकिन पीछे खड़ा था कौन? मैंने बोलो ना, कौन खड़ा था? जिन्नत। हाँ, आप लोग भी मामू बोलते हो। वो पीछे जिन्नात खड़ा था। अब उसके लंबे लंबे हाथ और जिन्नात असल शक्ल में लंबे लंबे पाँव, और कहाँ लंबा उसका चेहरा। अब ये तो सिगरेट पी रहा था, वो जिन्नात ने पीछे से कहा ए क्या कर रहे हो? अब इसने समझ तो गया कि अब तक कोई नहीं था, अचानक कौन आया। तो यूँ देखो, यूँ सिगरेट पीते पीते यूँ एक आँख से देखा, एक आँख से देखा, इतने लंबे हाथ पाँव, समझ गया कौन है? जिन्नात है। यूँ सिगरेट को लिया, यूँ फेंका और पाँव के नीचे उसे कुचल डाला, और एक छोटी मोटी कब्र थी वहाँ खड़ा हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन, जितनी दुआ आती सब पढ़ना शुरू कर दिया। वो जिन्नात ने कहा ये क्या कर रहे हो? अब वो इतना डरा हुआ जिन्नात से, इंसान है मगर इतना डरा हुआ जिन्नात से, वो जिन्नात पूछ रहा क्या कर रहे हो? तो कहा मैं